अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है इंडोनेशिया, दुनिया का सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी वाला मुल्क, जहां तकरीबन 87% मुसलमान आबाद हैं। यानी यहाँ की ज़मीन में 231 मिलियन लोगों का रिलीजन इस्लाम है। लेकिन अगर हम तारीख की किताबों में कुछ सदियां पीछे जाएं तो यहाँ वो सब नहीं था जो आज है। यानी यहाँ की टोटल पॉपुलेशन हिंदू और बुद्ध मत मज़हब की पैरोकार थी। दोस्तों, सऊदी अरब जहां इस्लाम का नज़ूल हुआ, वहां से समुंदर के बीचों बीच लगभग 8000 किलोमीटर दूर इंडोनेशिया में दीन इस्लाम कैसे फैला। अगर आप सोच रहे हैं कि यहाँ की सरजमीन को भी सलाहुद्दीन अयूबी और मोहम्मद बिन कासिम या इन जैसे किसी अजीम जंगजू ने फतेह किया होगा, तो आप बिल्कुल गलत हैं। बल्कि यहाँ के कबायली मुसलमान ताजरों की लेन देन, हुस्न सलूक, अदलो इंसाफ और हुस्न इखलाक से मुतासिर होकर दीन इस्लाम कबूल करने पर मजबूर हो गए। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन लोग थे और कैसे इनके रवैये से मुतासिर होकर दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी सल्तनत इंडोनेशिया वजूद में आई। तो इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। ज़ेब टीवी की वीडियोस में एक बार फिर दिल की अतः गिराइयों से खुशामदीद। दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद सहाबाए किराम और खुलफाए राशिदीन ने फतूहात का एक नया दौर शुरू किया, जिसमें उन्होंने रोमियों और ईरानियों को शिकस्त दे के इस्लाम की सरहदें वसी की। मजीद फतूहात खिलाफत बनु उमैया के दौर में हुई, जब मुसलमानों ने मगरबी अफ्रीका तक हमले किए और हस्पानिया यानी आज के स्पेन की फ़ज़ाओं तक इस्लामी सल्तनत के झंडे लहराए। जबकि हिंदुस्तान के इलाके में इस्लाम 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के हाथों सिंध पर हमला करने के बाद फैला। और यूं वक्त गुजरता गया और इस्लाम एशिया और अफ्रीका के मजीद इलाकों में फैलता चला गया और इस्लामिक गोल्डन एज यानी इस्लामी सुनहरी दौर में इस्लामी रियासतें जिद्दत का सरचश्मा मानी जाने लगी। ये सुनहरी दौर 750 ईस्वी से 1258 ईस्वी तक जारी रहा और इस दौर में तमाम दुनिया में मुसलमान इल्मी अदब, साइंस और मैथमेटिक्स समेत कई शोबों में बाकी दुनिया से बहुत आगे थे। दोस्तों, हम इस पर पहले भी अपनी मुस्लिम साइंटिस्ट वाली वीडियो में बात कर चुके हैं। अगर आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देख लें, जिसमें हमने इस्लामिक गोल्डन एज में मुस्लिम साइंटिस्ट की साइंसी दुनिया में अहम कंट्रीब्यूशंस को बड़े ही आसान अल्फाज में एक्सप्लेन किया है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। दोस्तों, इस्लामी सुनहरी दौर में मुसलमान खुसूसन अहले अरब मसालों और दीगर अशिया की तिजारत किया करते थे। 7वीं से 8वीं सदी तक इनकी ये तिजारत हिंदुस्तान के मालाबार साहिल यानी आज के गोवा से लेकर करेला स्टेट के साहिली इलाकों तक अपने तिजारती मराकज़ कायम कर चुके थे और आहिस्ता आहिस्ता इनकी ये तिजारत अटलांटिक ओशियन तक फैल चुकी थी। दोस्तों, इन ताजरों की खासियत ये थी कि ये जहाँ भी नए इलाकों में ट्रेड करते, वहाँ के मकामी लोगों को तिजारत के साथ साथ सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान हदीस से आगाह भी करते रहते। इसके अलावा अब्बासी खुलफा ने बहुत से ऐसे वफद भी भेजे जिन्होंने इस्लाम की तबलीग का काम किया और तबलीग का ये काम सदियों तक चलता रहा। नाजरीन, कहा जाता है कि ये वफद और ट्रेडर्स इंडोनेशिया के साउथ वेस्ट रीजन में सुमात्रा में क़याम पजीर हुए और इनमें से कईयों ने यहाँ की औरतों से शादियाँ भी की। और जो ताजिर ज़्यादा मालो दौलत रखते थे यानी ज़्यादा अमीर थे, उन्होंने शाही घरानों में भी शादियाँ की और इनके इस अमल के तहत 13वीं सदी के आसपास सुमात्रा का एक बहुत बड़ा हिस्सा मुसलमान हो गया। यहाँ पर आपको एक बात बताते चले कि इंडोनेशिया में इस्लाम फैलने की कोई बुनियादी तारीख तो वाज़े नहीं है, लेकिन एक अंदाजे के मुताबिक यहाँ इस्लाम 11वीं और 12वीं सदी के दरमियान फैला था, क्योंकि इंडोनेशिया में जो सबसे पुरानी मुसलमान शख्स की कब्र दरियाफ्त हुई है, उसके कतबे पर 1080 की तारीख लिखी हुई है। दोस्तों, इंडोनेशिया के मुतल्लिक एक और तारीखी शवाहिद जो मिलता है वो ये है कि मशहूर इटालियन एक्सप्लोरर और नक्शा निगार मार्को पोलो जब 1292 में सुमात्रा के इलाके में सफ़र करता है तो बकौल उसके सुमात्रा के शहरों में आबाद कई लोग हिंदुइज्म और बुद्ध मत से इस्लाम में कन्वर्ट हो रहे थे और उसने भी इस कन्वर्जन की बुनियादी वजह यहाँ आए ताजरों को लिखा है, जबकि उस वक्त तक साउथ ईस्ट एशिया के कई देहाती इलाके इस्लामी रोशनी से महरूम थे। इसके अलावा इंडोनेशिया पर सबसे पहले कायम होने वाली इस्लामी सल्तनत सामुद्रा पासाई सल्तनत थी, जिसका दौरानिया 1267 से 1521 ईस्वी तक था। ये मुख्तसर सी इस्लामी सल्तनत सुमात्रा के शुमाली इलाके पर वाक़ थी
کہا جاتا ہے کہ اس کی بنیاد میرا سیلو نے رکھی تھی، جس نے بعد میں اسلام قبول کیا اور ملک الصالح کا نام اختیار کر لیا تھا۔ اس کے بعد دوسری اسلامی سلطنت ملاکا سلطنت تھی۔ اس سلطنت کی بنیاد اسکندر شاہ نے سن 1400 میں رکھی تھی، جبکہ اس کا اختتام 1511 عیسوی میں ہوا۔ دوستو 15ویں صدی میں انڈونیشیا کے آدھے سے زیادہ علاقے اسلامی رنگ میں رنگ چکے تھے، کیونکہ ملاکا سلطنت کی سرحدیں کافی پھیل چکی تھی اور مسلمانوں کے عدل و انصاف اور عوام کے ساتھ محبت نے ہندوؤں اور بدھ متوں کو اسلام قبول کرنے پر مجبور کر دیا تھا، اور یوں نوردن ملایا، برونائی، فلپینز اور جاوا تک اسلام پھیل چکا تھا۔ دوستو جاوا انڈونیشیا کا تیسرا سب سے بڑا اور پہلا سب سے زیادہ آبادی والا آئی لینڈ ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبوت کا سلسلہ ختم ہوا تو اللہ کے حکم سے اولیاء کرام کا سلسلہ شروع ہوا۔ بے شک اسلام ایک سچا اور بھلائی والا دین ہے، جس پر چلنے والے شخص کے لیے نجات ہی نجات ہے، اور اللہ پاک نے اپنے اس سب سے پیارے دین اسلام کو پھیلانے کے لیے دنیا کے ہر کونے میں جہاں جہاں بت پرستی عام تھی، راہ راست دکھانے کے لیے اولیاء کرام کو بھیجا۔ دوستو کہا جاتا ہے کہ سن 1404 میں جاوا کے ویسٹ میں انڈونیشیا کی تاریخ کے سب سے بڑے ولی مولانا مالک ابراہیم تشریف لائے۔ ان کا تعلق ایران سے تھا اور کہا جاتا ہے کہ یہ بھی آل اہل بیت کی اولادوں میں سے تھے، یعنی حضرت امام زین العابدین کی 15ویں نسل میں سے تھے۔ ان کی شروعاتی زندگی کے بارے میں پختہ شواہد تو نہیں ملتے، لیکن کہا جاتا ہے کہ اسلام کی تبلیغ کے لیے انہوں نے اپنے والد کے حکم پر انڈونیشیا کا رخ کیا اور اپنی ساری زندگی لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے رہے۔ قرآن مجید کا پہلی بار جیونیز زبان میں ترجمہ بھی انہوں نے کیا، اور انہوں نے اپنی زندگی میں بہت سے مدارس بھی تعمیر کیے جہاں لوگ آج بھی اسلام کی تعلیمات سے روشناس ہو رہے ہیں۔ ان کے علاوہ اگر اولیاء کرام کی بات کی جائے تو انڈونیشیا کی تاریخ میں 9 سب سے کامل اولیاء کرام گزرے ہیں، جنہیں جیونیز زبان میں ولی سونگو کہا جاتا ہے۔ ولی کا مطلب اللہ کا دوست ہوتا ہے اور سونگو مینس 9 یعنی 9، لیکن ان 9 ولیوں میں سے مولانا مالک ابراہیم کو ایک خاص مرتبہ حاصل ہے۔ دوستو 15ویں صدی میں جب اس پورے خطے میں اسلام کی روشنی پھیلنے لگی تو یہاں کی اسلامی سلطنتیں طاقت پکڑنا شروع ہو گئی، اور انڈونیشیا میں قائم ایک اور قدیم ہندو سلطنت ماجا پاہت کا بھی اختتام ہونا شروع ہو گیا، اور اس طرح اسلام آہستہ آہستہ انڈونیشیا کے ہر آئلینڈ پر پھیل گیا۔ دوستو اگر انڈونیشیا کی انڈیپینڈنس کی بات کی جائے تو 1602 سے لے کر 1942 تک انڈونیشیا پر نیدرلینڈز ایسٹ انڈیا کمپنی کا قبضہ رہا، لیکن 1942 میں ورلڈ وار 2 کے دوران جاپان نے جب انڈونیشیا پر حملہ کیا تو جاپان نے اسے اپنے کنٹرول میں لے لیا، اور پھر جب 1945 میں ورلڈ وار 2 کے اینڈ پر جاپان نے جب امریکہ کے آگے سرنڈر کرنے کا اعلان کیا تو 17 اگست 1945 کو انڈونیشیا نے خود کو ایک آزاد مملکت ہونے کا اعلان کر دیا، اور یوں یہ ملک ریپبلک آف انڈونیشیا کے نام سے ابھر آیا۔ دوستو ویسے تو انڈونیشیا میں 87% مسلمان رہتے ہیں، لیکن پھر بھی اسلام یہاں کا آفیشیل ریلیجن نہیں ہے، بلکہ یہاں کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق یہاں کے 6 آفیشیل ریلیجنز ہیں، اور یہاں کی عوام پر کسی بھی قسم کی عبادت پر کوئی پابندی نہیں ہے، اور وہ جہاں اور جیسے چاہیں اپنی مذہبی سرگرمیاں سر انجام دے سکتے ہیں۔ ناظرین یہ تھی مختصر سی انڈونیشیا کی کہانی۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اسے لائک کر کے اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ پھر ملاقات ہوگی آپ سے ایک اور نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔